नमस्कार 24 न्यूज़ एनसीआर में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ रफ़ीक खान। इस्लाम को मानने वाले विभिन्न समुदाय के लोग अलग अलग तरीक़ों से इमाम हुसैन की शहादत को याद करते हैं, जो दूसरों की खिदमत में भलाई करते हुए बुराई के खिलाफ लड़ते हुए शहीद हो गए। मुस्लिम समुदाय के लोगों ने पटौदी शहर में ताजिया निकालकर इमाम हुसैन की शहादत को याद किया। पटौदी नवाब की पीली कोठी से लेकर छोटा बाजार, नौहट्टा चौक, बड़ा बाजार, व्यापारी मोहल्ला होते हुए ईदगाह मैदान पहुँचा। इस दौरान पुलिस प्रशासन का विशेष प्रबंध रहा। हजारों की संख्या में मुस्लिम युवा महिलाएं ताज़िया जुलूस के साथ या हुसैन के नारे लगाते नजर आए। युवाओं ने पट्टेबाजी खेलकर अपने कर्तव्य दिखाए। इस दौरान हिंदू मुस्लिम भाईचारा की बानगी भी देखने को मिली, जिन्होंने मीठे पानी, शरबत की छबीलें लगाई और हलवे का प्रसाद भी बांटा। इस्लाम में रमज़ान की तरह मुहर्रम भी खुदा की इबादत के लिए बहुत खास माना जाता है। इस्लामी कैलेंडर यानी हिजरी संवत में मुहर्रम के महीने से ही साल की शुरुआत होती है। मुस्लिम समुदाय के लोग इस महीने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला के नवासे इमाम हुसैन और उसके साथियों को इस्लाम को ज़िंदा रखने के लिए कुर्बानी को याद करते हैं। मुहर्रम नेकी और कुर्बानी का पैगाम देता है। इस्लाम को मानने वाले विभिन्न समुदाय के लोग अलग अलग तरीक़ों से इमाम हुसैन की शहादत को याद करते हैं, जो दूसरों की खिदमत व भलाई करते हुए बुराई के खिलाफ लड़ते हुए शहीद हो गए। एजाज हुसैन उर्फ जज्जू बाबा ने बताया कि मुहर्रम मुस्लिम कैलेंडर के अनुसार पहला महीना 1430 साल पहले इसी महीने की 10 तारीख को पैगंबर हज़रत मोहम्मद साहब के नवासे हज़रत इमाम हुसैन की यजीद की फ़ौज ने 3 दिन तक भूखा प्यासा रख शहीद कर दिया था। इसलिए इस महीने की खास अहमियत है। हज़रत इमाम हुसैन ने सच्चाई की खातिर अपनी और अपने बच्चों की कुर्बानी को अहमियत दी। उन्होंने बताया कि 600 ईस्वी में माविया के मरने के बाद उनका बेटा यजीद बादशाह बना, जो बहुत ही जालिम था। यजीद ने बादशाह बनते ही इमाम हुसैन के सामने अपनी फरमाबरदारी करने का सवाल रखा, मगर हज़रत हुसैन ने साफ इनकार कर दिया, जिसके चलते हज़रत इमाम हुसैन ने मदीना छोड़ दिया और हज करने के इरादे से मक्का पहुँचे। मगर वहाँ भी हाजियों के रूप में धारण करते हुए यजीद के सिपाही पहुँचे, जो कि काबा में भी हज़रत इमाम हुसैन का कत्ल कर देना चाहते थे। मगर हज़रत हुसैन ने काबा शरीफ का अहमियत को ख्याल करते हुए मक्का से हज के एक दिन पहले ही वहाँ से आगे के लिए और रवाना हो गए। हज़रत इमाम हुसैन का काफ़िला मुहर्रम की 2 तारीख को करबला पहुँचा, जहाँ यजीद की फ़ौज ने इमाम हुसैन को घेर लिया। हज़रत इमाम हुसैन के साथ काफ़िले में औरतें और बच्चे भी थे, जिन्होंने 6 महीने का बच्चा अली असगर और 10 साल के हबीब इब्रे मजाहिर भी थे, जो कुल 72 आदमी थे, जबकि यजीद की फ़ौज में हज़ारों आदमी थे। हज़रत इमाम हुसैन करबला में जाकर रुके तो वहाँ अपने खेमे नहर फुरात के किनारे लगा दिए, मगर यजीदी फ़ौज ने वहाँ से खेमे हटवा दिए। यजीदी फ़ौज ने 7वीं मुहर्रम के हज़रत हुसैन और उनके परिवार को पानी बंद कर दिया, लेकिन फिर भी हज़रत इमाम हुसैन ने यजीद की फरमाबरदारी कबूल नहीं की। मुहर्रम की 10वीं तारीख को सुबह हज़रत इमाम हुसैन के साथियों की शहादत होने लगी। दोपहर तक हज़रत इमाम हुसैन के बेटे, भतीजे, भांजे व दोस्त शहीद हो चुके थे। सिर्फ 6 महीने के अली असगर ही बचे थे, लेकिन यजीदी फ़ौज ने उनका भी कत्ल कर दिया। फातिमा के लाल ने वो काम कर दिया, सारी उम्मत पर बड़ा एहसान कर दिया। ना नबी का ना वली का, ना नबी का ना वली का जो पास कर दिया। ना नबी का ना वली का ऐसा इम्तिहान जो पास कर दिया। फातिमा के लाल ने वो काम कर दिया, फातिमा के लाल ने वो काम कर दिया। सारी उम्मत पर बड़ा एहसान कर दिया, सारी उम्मत पर बड़ा एहसान कर दिया। ऐसा सवाल कर दिया, बचपन में ऐसा सवाल कर दिया। आज 10वीं मुहर्रम है। आज के दिन हज़रत इमाम हुसैन करबला में शहीद हुए और हसन हुसैन ये भाई थे, तो हसन के भतीजे जो हसन थे उनके भाई हैं हुसैन,
کربلا ساری ان کے ہاتھ پر ہوئی ہے۔ کربلا میں جو کچھ ہوا ہے حسین کے پریوار کے ساتھ ہوا، 72 شہید ہوئے ہیں، علی اصغر شہید ہوئے، اصغر کے بعد اکبر، قاسم جو حضرت حسن کے بیٹے تھے۔ ان کا مقصد لڑنا نہیں تھا، ان کو مہمان بلایا گیا تھا، 150 خط دیے تھے ان کو وہاں سے یزید بادشاہ کے دودت نے جا کر کے آپ کو یاد کیا جا رہا ہے، عراق کی جنتا آپ کو یاد کر رہی ہے، کوفے کی جنتا آپ کو یاد کر رہی ہے، لیکن ظلم جو کر رہے تھے وہ چھپا رہے تھے، جو جنتا پر وہاں ظلم ہو رہا تھا وہ راجا کے دودت چھپا رہے تھے۔ جیسے ہی کربلا میں داخل ہوئے حضرت امام حسین تو انہوں نے رنگ بدل دیا، ایک ہی سوال ایک ہی جواب، یزید پر بیعت کرو، یزید سے ہاتھ ملاؤ، یزید کی بات مانو۔ حضرت حسین نے منع فرما دیا، ہم ایسا نہیں کر سکتے، یزید ظالم ہے، ظالم سے ہم ہاتھ نہیں ملائیں گے، یزید شرابی ہے، ہم شرابی سے ہاتھ نہیں ملائیں گے، یزید اسلام کے قانون توڑ رہا ہے، جو اسلام منع کرتا ہے اس سے ہم باہر نہیں جا سکتے۔ انہوں نے کہا فوج نے ظلم ہوگا، بہت تڑپائے جاؤ گے، یہاں سر بھی قلم ہو جائیں گے۔ امام حسین نے فرمایا سر کٹائیں گے مگر سر جھکائیں گے نہیں، سر کٹایا ہے، سر جھکایا ہے نہیں، سر نہیں جھکایا امام حسین نے، سر کٹایا ہے۔ اور یزید بادشاہ کو نیچا دیکھنا پڑ گیا، ایک بات نہیں منا سکا، 72 شہید ہو گئے لیکن سر نہ جھکایا، ایک بھی بات انہوں نے یزید کے پکش کی نہ کہی، جو وہ چاہتا تھا، جو اس کا مقصد تھا بلانے کا، وہ حضرت امام حسین نے نہ ہونے دیا۔ امام حسین نواسے رسول ہیں، جن کے بارے میں بڑی بڑی باتیں کہی ہوئی ہیں، بڑے بڑے قصے ہیں بچپن کے ان کے، جو وہ مثال وہ قائم کر گئے، آج کوئی کاٹ نہیں سکتا۔ یہودی نے دھوکے سے ان کو مانگ لیا تھا، مولا علی سے دونوں بچے اللہ کے نام پر مانگ لیے تھے، پھر ان کو دھوکہ دے دیا گیا، کنویں پہ جا کے ڈول رسی دے دے گا کہ باغ بھرو گے کھانا ملے گا، یہ باغ بھرو جب کھانا ملے گا۔ تو جب رسی کھینچ کر ہاتھوں سے خون ٹپکنے لگا تو امام حسین کے آنکھوں میں آنسو آ گئے، آنسو کا آنا تھا کہ کنویں سے پانی ابل پڑا، اللہ نے اپنا قدرت کا کرشمہ دکھایا، وہ باغ بھی ڈوب گیا، وہ گاؤں بھی ڈوب گیا۔ یہودی بھاگا آیا، یا مولا مشکل کشا، میں نے آپ کے بچوں پر ظلم کیا ہے، مجھے معافی دیجئے اور ان بچوں کو بچا لیجئے۔ پانی پانی ہو گیا، اور کرشمہ دکھانے والے تھے، خدا ان پر مہربان تھا، خدا ان کی بات کو کبھی کاٹتا نہیں تھا، وہ عبادت گزار تھے، نواسہ رسول تھے۔ انہوں نے کیا کیا، بچپن میں کام اور کر دیا، بول دیا جنت کا جوڑا چاہیے، اب جنت میں جو جائے گا وہی تو جوڑا پہنے گا۔ بچپن میں سوال کر دیا، جنت سے جوڑا منگا کر دیا، دھرتی پہ جنت کا جوڑا پہنایا گیا اور جنت دھرتی پہ جنتی بنایا گیا۔ حسین تو دھرتی پہ جنتی بن گئے تھے، کیونکہ جنت کا جوڑا پہنا تھا۔ اور ایک واقعہ ایسا بھی ہے، بچپن میں جا کر مسجد میں حسین نے سب نمازوں کو خلل کر دیا، سب کی نمازوں میں خلل کر دیا، کود رہے ہیں، پھاند رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، یہاں تک کہ پیارے نبی کی پیٹھ پر بیٹھ گئے، پیارے نبی کی پیٹھ پر بیٹھ گئے تو جبریل اللہ نے بھیجا فرشتے کو، کان میں آ کر فرشتہ جبریل کہتا ہے کہ اے اللہ کے رسول، آپ کو فرمان کر دیا جب تک سوار پیٹھ پر حسین ہیں سجدے سے اٹھنا منع کر دیا، سجدے سے اٹھنا منع کر دیا کہ جب تک امام حسین آپ کی پیٹھ پر سوار ہیں آپ سجدے سے نہ اٹھیں گے۔ اتنا بڑا رتبہ ہے حسین کا، جو ظالموں نے ظلم کیا، 72 تیر جسم میں سے پار تھے، امام حسین کے نام پر اللہ اکبر تھی، سجدے میں سر تھا، خوف خدا تھا، دنیا کا کوئی ڈر نہ تھا، سجدے میں سر کٹا کر امت کو بچایا ہے، دین کو بچایا ہے، ان کی یاد میں سب کچھ منایا جا رہا ہے، کوئی آنسو بہا رہا ہے، کوئی دل و جگر سے ان کو یاد کر رہا ہے، کوئی لنگر لٹا رہا ہے، کوئی روزہ رکھ رہا ہے، تو سب جڑے ہوئے ہیں، امام حسین کی یاد منائی جا رہی ہے، ان کی یاد تازہ کی جا رہی ہے کہ کاش ہم وہاں ہوتے۔ جو پٹے کھیل رہے ہیں یہ بولتے، ان کا کہنا ایسا ہے کہ کاش امام حسین ہم آپ کے ساتھ ہوتے، ہم بھی اپنا سر کٹا دیتے، آپ پر ظلم نہ ہونے دیتے، آپ پر انیائے نہ ہونے دیتے، لیکن امام حسین نے انیائے نہیں، انیائے کے خلاف لڑے، ظلم کے خلاف لڑے،
सबक दिया है दुनिया को। अगर जुल्म हो तो खड़े हो जाओ लड़ाई के लिए, अगर किसी पर जुल्म हो रहा है उसे बचाने को खड़े हो जाओ, खामोश ना हो जाना, देखते ना रहना। कोई पिट रहा है तो आप आंख मत कर लेना। ये सिखाया है हमें। किसी के साथ भी कोई भी हो दुनिया में, अगर आपके सामने किसी पर जुल्म हो रहा है तो उसे बचाने की कोशिश करें, उसकी रक्षा करें। ये इमाम हुसैन का सबक है हमारे लिए। 24 न्यूज NCR सोशल मीडिया पर आधारित न्यूज चैनल है जो हिंदी में सभी प्रकार की लाइव ब्रेकिंग न्यूज, राजनीतिक हलचल, भक्ति, श्रद्धा और आस्था के साथ साथ मनोरंजन, बॉलीवुड, फिल्म टॉक्स और बिजनेस की खबरों को आप तक पहुंचाता है। चैनल का उद्देश्य गुरुग्राम, रेवाड़ी, फरीदाबाद, रोहतक, झज्जर, मेवात और हरियाणा की लेटेस्ट खबरों को आप तक पहुंचाना है। इसलिए जुड़े रहें हमारे साथ। 24 न्यूज NCR, आपके हक की आवाज।